साउथ न्यूज़ के साथ मैं हूं महाजबीन आबिद। बुलेटिन का आगाज करते हुए आपको बताते चलें, 17 नवंबर को मुल्तान के करीब वाक़े हेड मोहम्मद वाला से 7वीं थल जीप रैली का आगाज होगा। मेगा स्पोर्ट्स इवेंट के इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी गई है। शायकीन का इंतजार खत्म होने को है। मेगा स्पोर्ट्स इवेंट 7वीं थल जीप रैली का आगाज 17 नवंबर को होगा। मुजफ्फरगढ़, कोट अद्दू और लिया 3 अजला के सहराई इलाके पर मुश्तमिल 200 किलोमीटर के लगभग तवील और दुश्वार ट्रैक तैयार कर लिया गया। जीप रैली में नादिर मकसी, सलमा, तशना पटेल समेत मुल्क भर से नामवर मर्द और खवातीन जीप रेसर्स अपनी महारत के जौहर दिखाएंगे। शेड्यूल के मुताबिक 17 नवंबर को मेडिकल चेकअप, गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन और टैगिंग होगी। 18 नवंबर को प्रिपेयर्ड, स्टॉक और खवातीन कैटेगरी के क्वालिफाइंग राउंड होंगे। 19 नवंबर को प्रिपेयर्ड कैटेगरी के मुकाबले होंगे और 20 नवंबर को स्टॉक कैटेगरी और खवातीन कैटेगरी के मुकाबले होंगे। 20 नवंबर को फैसल स्टेडियम मुजफ्फरगढ़ में म्यूजिकल नाइट और तकरीब तकसीम इनामात मुनक्किद होगी। मुजफ्फरगढ़, कोट अद्दू और लिया तीनों अजला की इंतजामिया इस मेगा स्पोर्ट्स इवेंट को यादगार बनाने के लिए भरपूर कोशिश कर रही है। पंजाब हुकूमत ने एजाज जंजुआ को एक दफ़ा फिर चेयरमैन PHA तैनात कर दिया। एजाज जंजुआ ने साउथ टुडे से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुल्तान के पार्कों की बहाली मेरा मिशन है। बड़े पार्कों को सोलर पर मुंतकिल करने का मंसूबा बना लिया है। PHA में भर्तियों में घपलों की शिकायत मौसूल हुई हैं। करप्ट अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन किया जाएगा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं गौहर रहमान से। पंजाब हुकूमत ने एजाज जंजुआ को एक दफ़ा फिर चेयरमैन PHA की जो जिम्मेदारियां हैं वो सौंप दी हैं। उन्होंने चेयरमैन PHA का जो कलमदान है वो भी संभाल लिया है, काम का भी आगाज़ कर दिया है। तो एजाज जंजुआ इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। हम इनसे बात करते हैं कि इस बार क्या विज़न, कौन कौन सी चीज़ें हैं उनको वो लेकर चलेंगे, कौन कौन सी चीज़ें हैं PHA में बेहतर होने वाली हैं। एक जानिब जो PHA में हम देख रहे हैं मुलाजमीन की रिक्रूटमेंट का मरहला भी चल रहा है, पार्क्स जो हैं उन्हें भी अपडेट्स किया जा रहा है। तो एजाज जंजुआ इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, हम इनसे बात करते हैं। सर, दो एक काम मैं छोड़ के गया था। एक तो मेरा था कि मैं इस पूरे अपने पार्क्स को सोलर पे ले जाऊं, और दूसरा जो था सोलर के बाद मैं चाह रहा था जितनी हमारी गाड़ियां पानी लगाती हैं आपके ग्रीन बेल्ट्स पे, उसको मैं अपना ड्रिप इरिगेशन के ज़रिए करूं, ताकि वहाँ हमारा डीज़ल बचे, गाड़ी बचे, ड्राइवर बचे, बंदे बचे। क्योंकि माली ऑलरेडी वहाँ जाते हैं काम करने, तो वो खुद ही पानी लगाएं, खुद सबमर्सिबल का पंप का वॉल खोलें और पानी भी लगा लें ग्रीन बेल्ट्स पे। जो पानी की शिकायत अक्सर आती है कि पानी नहीं लग रहा, पानी पूरा नहीं है, पानी कम है, तो वो हमारी शिकायत भी दो चीज़ों का फ़ायदा होना था। एक तो डीज़ल हमारा बचना था, और दूसरा जो है उसका पानी पौधे, क्योंकि अक्सर गर्मी में जो मरते हैं पानी की कमी की वजह से मरते हैं। और दूसरा था सोलर पे। आज भी देखें, मैं आया हूँ जब से, उससे भी 2 हफ्ते पहले का हमारे जिनाह पार्क का ना लाइट कटी हुई है। वहाँ देखें पौधा जो है, घास जो है, दरख्त जो हैं वो भी बिल्कुल इंसान की तरह हैं, सांस लेते हैं, रोशनी चाहिए, पानी चाहिए, खुराक उनको चाहिए। तो जब पानी नहीं मिलेगा तो आपको जितनी मेहनत हम करके गए थे वो बिल्कुल मिट्टी में मिल चुकी है। अब उसको हम टैंकर के ज़रिए पानी तो दे रहे हैं, लेकिन इतना पानी नहीं दे सकते, सराब कर सकते जो ट्यूबवेल के ज़रिए चलता है। अगर ये उस वक्त भी सबमर्सिबल पंप लगवा लेते और पानी का बंदोबस्त कर लेते तो मेरे ख़्याल में अल्हम्दुलिल्लाह कि ये आज वो मैं कल भी किसी दोस्त ने वीडियो भेजी है, तो उसमें वीडियो में मैंने देखा कि अंधेरा था, वहाँ पानी का सिस्टम नहीं है और लोग वॉक नहीं कर पा रहे। अब भी आपके आने से पहले मैंने बुलाए हुए थे, सोलर वालों को बुलाया हुआ था। वो मैंने कहा भी आप हमें फ़ौरन से पहले जो सोलर की लाइट्स हैं जो शाम खुद ब खुद जलती हैं, खुद ब खुद बंद होती हैं, इतनी महंगी भी नहीं है, वो मैं चाह रहा हूँ, उससे कोटेशन ले रहा हूँ, वो लग जाएंगी। सोलर पे हमारे कुछ पंप लग जाएंगे, तो हमें जो 2 चीज़ों का मसला है वो ख़त्म हो जाएगा, और जो हमारा बिजली का बिल आता है बहुत ज़्यादा, वो भी हमारा कम हो जाएगा। जंजुआ साहब, एक बड़ा इशू था PHA का, वो था स्टाफ की कमी। उसको दूर करने के हवाले से रिक्रूटमेंट के हवाले से एक प्रोसेस शुरू किया गया, तो अब वो प्रोसेस जारी है, लेकिन PHA से चीज़ें सामने सही नहीं आ रही हैं, अच्छी चीज़ें नहीं आ रही। तो उनके हवाले से क्या कहेंगे? लोग अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार भी कर रहे हैं, छोटी सीटें हैं, रिक्रूटमेंट भी आपके डिपार्टमेंट ने करनी है, लेकिन वो डिपार्टमेंट उस तरह से रिक्रूटमेंट नहीं कर रहा। तो इसके हवाले से क्या कहेंगे? उसे शफाफ बनाने के लिए अब आप आ गए हैं, तो क्या इक़दाम करें? देखें, मशीनरी वही है, लोग वही हैं, ऑफिस वही है। आप इसको मुझे गौहर भाई बताएं, सारी ज़िंदगी आपकी भी गुजर गई है, सरकारी इदारों में शफाफियत कैसे लेके आएंगे? कोशिश है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं पूरी कोशिश करूँगा हक़दारों को हक़ मिले, लेकिन आपको पता ही है कि यहाँ जो मसाइल हैं उसमें मेरे आने से पहले कमेटी बन चुकी थी और इसकी दरख्वास्तें भी आ चुकी हैं।
اب اس کا کیا ایک پیرامیٹر بنتا ہے، اور اس کے جو کلاس 4 کے جو ملازم ہیں، میرے حساب سے تو ان لوگوں کو ملنا چاہیے، پورا انٹرویو لینا چاہیے، جس کے گھر میں فاقے ہیں، جو کرائے پہ رہ رہا ہے، جس کے والدین نہیں ہیں، جو ضرورت مند ہے، اس کو ملنی چاہیے۔ اب حالت یہ ہے کہ ان لوگوں نے بھی جہاں پہلے ملازمت کر رہے ہیں، انہوں نے بھی 4 درخواستیں دی ہیں، بھئی کہیں تو ہمیں ایڈجسٹ کریں۔ اب اتنی اس کی سفارشیں ہیں، اب اس کو بتائیں کیا کیا جائے۔ کوشش کروں گا میں، اور اگر میرے بس میں ہوا تو میں کوشش کروں گا کہ میرٹس پہ سارا کچھ ہو جائے۔ اس ادارے کو بھی اگر آپ نہیں کنٹرول کر سکیں گے، آپ بھی بے بس نظر آئیں گے، تو یہ چیزیں کون کرے گا؟ کس کی حکومت ہے پنجاب میں؟ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، کس کی حکومت؟ آپ کی حکومت ہے۔ تو جس حکومت میں ہمارے سابقہ پرائم منسٹر اور چیئرمین پی ٹی آئی کے اوپر ایف آئی آر نہیں ہو سکتی، اس حکومت کا بتائیں کون سی حکومت ہے ہماری؟ پھر ایسے عہدے کا کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کے پاس ایسا عہدہ ہونا میں چاہیے؟ بالکل نہیں لینا چاہتا تھا، لیکن میں سمجھتا ہوں دوستوں نے یہ کہا کہ آپ کے آنے سے کچھ پارک ٹھیک ہو جائیں گے، کچھ گرینری بہتر ہو جائے گی، اور میں کوشش بھی کر رہا ہوں۔ آپ کے سامنے ایک شکایت سیل بھی بنایا ہے، ہر پارک کے باہر ہم نے ایک بورڈ بھی لگایا ہے، اس میں واٹس اپ نمبر بھی دیا ہے، اور آ کر میں نے جو شکایت ملتی ہے میں دوسرے دن اس کو کلیئر بھی کروا رہا ہوں۔ میں اپنے اوپر زور دے رہا ہوں۔ کچھ مہربانی میں سمجھتا ہوں اس عملے کی بھی ہے، جو میرے ساتھ تھوڑے سے کوآپریٹ کر رہے ہیں۔ باقی آپ کیسے اس مشینری کو راتوں رات کیسے تبدیل کر سکتے ہیں؟ جو 20 سال سے 10 سال سے ایسی پوسٹوں پہ بیٹھے ہیں، جنہوں نے صبح شام رشوت لینی ہے، ان کو آپ کیسے روک سکیں گے؟ روک لیا الحمدللہ، بڑی حد تک روک لیا۔ جن کو کہا بھی آپ کو اگر رشوت آپ نہیں دی ہے، مجھے ایک درخواست دے دیں، وہ کہتے ہیں نہیں، ہم نے آپ کے جانے کے بعد پھر کام نہیں کرنا۔ منشنا آباد میں انجمن تاجران سول سوسائٹی اور عمائدین علاقہ کی طرف سے افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے پاک فوج زندہ باد ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی کی قیادت چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی برائے مواصلات اور ایم این اے میاں محمد عبدالغفار وٹو نے کی۔ پاک فوج زندہ باد ریلی کے شرکاء سے میاں محمد عبدالغفار وٹو نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جھوٹی اور من گھڑت خبروں سے اداروں اور عوام کو لڑانے کی مذموم کوشش کی جا رہی ہے۔ زہریلے پروپیگنڈے کے ذریعے وطنی عزیز کے لیے قربانی دینے والے اداروں کو نشانہ بنا کر منفی تاثر کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن فورسز اپنی ذمہ داریوں سے بخوبی آگاہ ہیں اور اپنے فرائض دیانتداری سے ادا کر رہے ہیں۔ ہمیں اداروں کے شانہ بشانہ کھڑا ہونا چاہیے تاکہ پاکستان کا بال بھی بیکا کرنے کا کوئی تصور بھی نہ کر سکے۔ انہوں نے کہا کہ سرحدوں پر گمنام ہیروز فورسز اور ایجنسیز نے دشمن کے ناپاک ارادوں کو اپنی جانوں کے نذرانے دے کر ناکام بنایا ہے۔ لودھرا شہر میں تجاوزات کی بھرمار، مافیا نے شہر کے اکلوتے بازار اور جی ٹی روڈ پر ٹریفک کی آمد و رفت کو انتہائی دشوار بنا دیا۔ شہری کن مشکلات کا شکار ہیں، جانتے ہیں اپنے نمائندے رانا آصف حنیف سے۔ جی بالکل، تجاوزات ایک ایسا مسئلہ ہے جو گزشتہ کئی سالوں سے لودھرا کو اپنی لپیٹ میں لے ہوئے ہے۔ لودھرا کے ضلعی ہیڈ کوارٹر سے گزرنے والی یہ جی ٹی روڈ جس پر اس وقت ہم موجود ہیں، گزشتہ 20 سالوں سے تجاوزات مافیا کے قبضے میں ہیں۔ شہر کے دونوں طرف کھانچا والے، ریڑھی والے، کاؤنٹرز والے، رکشہ والے، ویگن والے، یعنی کہ مختلف اقسام کی تجاوزات یہاں آپ کو دیکھنے کے ملیں گے، اور اس کا باقاعدہ بھتہ نہ صرف میونسپل انتظامیہ موصول کر رہی ہے، بلکہ جن دکانوں کے آگے یہ کاؤنٹرز والے کھڑے ہیں وہ بھی ماہانہ 10 سے 15 ہزار روپے بھتہ لیتے ہیں۔ میرے عقب میں آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ مین بازار ہے جو لودھرا کا اکلوتا بازار ہے۔ یہاں تجاوزات نے سواری تو درکنار، انسان کا، صارف کا پیدل چلنا بھی مشکل کر دیا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ایک راہگیر ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ تجاوزات کے بارے میں ان کا کیا کہنا ہے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے لودھرا شہر میں بہت بڑی پرابلم بنی ہوئی ہے، خاص طور سے دکان مافیا نے۔ دکاندار نے اتنا سامان آگے رکھا ہوا ہے کہ پیدل چلنے کا گزارا راستہ نہیں ہے۔ ایک تو کوئی چیز گزرتی ہے تو اس سے مسئلہ بنتا ہے، سواری تو سوار رہ گئی، یہاں سے پیدل گزرنے پہ بہت منگا چکا ہے۔ اتنا پریشان کر رکھا ہے دکاندار کی کیا بات ہے۔ دکان کے جتنی دکان ہوتی ہے نا 10 فٹ آگے سامان رکھا ہوا ہے، یہ کون سا طریقہ ہے؟ جی نا، آپ نے سنا کہ جہاں کاؤنٹر والے، رکشہ والے انہوں نے تجاوزات بڑھائی ہیں، وہاں دکاندار آج خود مافیا بن کر اپنی دکانوں کے باہر سرکاری اراضی سے 10 15 فٹ جگہ قابو کر کے اپنا سامان باہر رکھ کر بیچنے کی کوشش میں مصروف ہیں، اور میونسپل انتظامیہ یا ٹریفک پولیس دونوں ہی ادارے جو ہیں اس وقت اس اہم عوامی ذمہ داری سے یا عوامی پریشانی سے بالکل غافل نظر آتے ہیں۔ جی، آئی جی پنجاب کے احکامات پر پولیس ملازمین کی ترقیوں کا عمل تیزی سے جاری ہے۔ اس حوالے سے ڈی پی او آفس لودھرا میں جوانوں کے کانسٹیبل سے ہیڈ کانسٹیبل بننے پر تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں ڈی پی او محمد کاشف اسلم نے پولیس افسران کو ہیڈ کانسٹیبل کے رینک لگائے۔ اس موقع پر ڈی پی او نے ترقی پانے والے افسران کو مبارکباد بھی دی۔ ڈی پی او محمد کاشف اسلم کا کہنا تھا کہ ترقی اگلے عہدے کی ذمہ داریوں کو بڑھا دیتی ہے۔ عہدے سے محبت کی بجائے رینک کو خدمت کا ذریعہ سمجھنے والے ہی کامیاب افسر ہوتے ہیں اور حقیقی معنی میں عوام کی خدمت کر کے محکمے کی نیک نامی کا باعث بنتے ہیں۔
पंजाब आर्ट्स काउंसिल मुल्तान के ज़ेर एहतमाम मुसव्वरी का मुकाबला मुनक्कद किया जा रहा है, जिसके लिए उन्वान कायद का पाकिस्तान तजवीज़ किया गया है। इस मुकाबले में 25 साल तक की उम्र के तलबा और तालिबात के अलावा जनरल पब्लिक से भी उम्मीदवार हिस्सा ले सकते हैं। मुकाबले में पहली, दूसरी और तीसरी पोजीशन हासिल करने वाले नौजवानों को कैश प्राइजेस, जबकि शिरकत करने वाले तमाम उम्मीदवारों को आर्ट्स काउंसिल की जानिब से सर्टिफिकेट्स भी दिए जाएंगे। जजेस का फैसला हतमी तस्वर होगा। इस मुकाबले में शिरकत के लिए रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख 25 नवंबर 2022 मुकर्रर की गई है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज विहाड़ी आकिल हुसैन चौहान ने मेलसी कचहरी का दौरा किया। सदर बार मेलसी शबीर हुसैन काजमी और जनरल सेक्रेटरी चौधरी मोहम्मद मुमताज़ ने बार में इस्तकबाल किया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज विहाड़ी आकिल हुसैन चौहान ने अपने एजाज़ में मुनक्किदा तकरीब में शिरकत की। इस मौके पर उनका कहना था कि हाई कोर्ट की ग्रांट पर मेलसी बार में 1 करोड़ रुपए से ज़ायद के तरक्याती मंसूबे मंजूर हो चुके हैं। बार और लाइब्रेरी के लिए 85 लाख रुपए की ग्रांट से सोलर सिस्टम और नेटवर्किंग की जाएगी। बार में वाटर फिल्ट्रेशन सिस्टम के लिए 27 लाख रुपए की ग्रांट मंजूर की गई है। बार रूम को 10 लाख रुपए की लागत से एयर कंडीशन बनाया जाएगा। साउथ न्यूज़ से फिलहाल इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए साउथ टुडे।